ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. वेलकम टू संवेदा ई क्लासेस. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. मैं खुशिया खानम, मान मौलिमा, सरकारी आला दर्जाती आला इब्तदाई मदरसा कल्लूर, तालुका सिरवाल, जिला रायचूर से आप तमाम का एतबार सबक की दूसरी निशिस्त में आप तमाम का तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ. उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम एतबार सबक की पहली यूनिट या क्लास या निशिस्त को अच्छी तरह से समझ लिए होंगे. आगे बढ़ते हैं. तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम एतबार सबक की पहली यूनिट का क्या है, थोड़ा सा मुख्तसर सा यादा कर लेते हैं. पहला क्या है, पहली यूनिट का मुख्तसर सा खुलासा. देखें, हमने पहले यूनिट में क्या जाना, एतबार यानी एतबार के माने, यानी एतबार का मतलब है भरोसा या यकीन, उसके मुताल्लिक जाना. यानी किसी भी को हम भरोसा करते हैं तो उसको हम अपनी अमानत देकर जाते हैं. कहीं जाना हो, कहीं पर रहना हो तो अपनी अमानत संभालने के लिए देकर जाते हैं. भरोसा, यकीन. ठीक है बच्चों. दूसरा पॉइंट क्या है, बाबा भारती के घोड़े का नाम सुल्तान था. बाबा भारती के पास जो घोड़ा, शानदार घोड़ा था, उसका नाम क्या था, सुल्तान था. यहाँ तस्वीर में नजर आ रहा है ना घोड़ा, उसका नाम क्या था, सुल्तान था. अच्छा, माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देकर जो खुशी होती है, वैसी ही खुशी बाबा भारती को अपने घोड़े को, सुल्तान को देखकर होती थी. क्या था, माँ को जिस तरह से एक माँ को अपने बेटा और इसी तरह से एक किसान को, एक काश्तकार को अपने उगाए हुए खेत को लहलाते हुए, उगाए हुए सरसब्ज शादाब खेत को देखकर जिस तरह से खुशी होती थी, उसी तरह से बाबा भारती को अपने घोड़े सुल्तान को देखकर होती थी. ये तीसरा पॉइंट होगा. बाबा भारती सुल्तान को देखकर भी देखभाल खुद ही किया करते थे. बाबा भारती है ना, सुल्तान की देखभाल जैसे उसकी जिस्म की सफाई, उसे खाना देना, उसकी देखभाल करना, सब बाबा भारती अपने हाथों से करते थे. ये बच्चों, बाबा भारती सुल्तान की जुदाई नहीं बर्दाश्त कर सकते थे. बाबा भारती को सुल्तान से दूर रहना, उससे जुदा होना भी एक लम्हे के लिए भी दरकार नहीं था. वो अपने सुल्तान से उतनी मोहब्बत करते थे. इसके बाद सुल्तान की चाल ताउस की तरह थी. सुल्तान किस तरह चलता था, जिस तरह से मोर अपने पर फैलाकर नाचता है, इस तरह से क्या है, सुल्तान ताउस की तरह चलता था. ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं. रोजाना बाबा भारती शाम के वक्त 8-10 मील का चक्कर ना लगाते इन्हें चैन नहीं आता. तो सुल्तान की शोहरत सारे इलाके में फैल चुकी थी और सारे इलाके के लोग उसकी शोहरत से देखते थे, उसको खुशी से देखते थे. कितना शानदार अलबेला बांका घोड़ा है बोल के देखते थे. तो बाबा भारती हर रोज अपने घोड़े पर यानी सुल्तान पर बैठकर अपने इलाके के 8-10 मील का एक चक्कर ना लगाते, उनको चैन ना आता था. कलहन इस इलाके का मशहूर डाकू था. जहाँ पर बाबा भारती रहते थे, उसी इलाके का मशहूर डाकू कलहन था. लोग उसे क्या, उसके नाम से, सिर्फ उसके नाम से क्या है, थर थराते थे या डरते थे, खौफजदा थे. इतना ज्यादा खौफ था उसका उस इलाके में. कलहन उस इलाके का एक मशहूर डाकू था. कलहन बाबा भारती से मुलाकात करने और सुल्तान को देखने बाबा के पास आया. एक दिन क्या है, सुल्तान भेष बदलकर आम इंसान की शक्ल में, आम इंसान के लिबास में क्या है, बाबा भारती के पास पहुंचा. क्यों, उसको भी सुल्तान की शोहरत खींच लाई बाबा भारती के पास. वो भेष बदलकर बाबा भारती के पास आया ताकि वो सुल्तान को अपनी आंखों से देख सके. उसके बाद दोनों अस्तबल गए. कलहन ने ऐसा बांका घोड़ा कहीं नहीं देखा था. जब बाबा भारती सुल्तान को दिखाने के लिए राजी हो गए, वो गुरूर से अपना घोड़ा सुल्तान को दिखाया अस्तबल में. दोनों मिलकर अस्तबल के करीब पहुंचे और सुल्तान को देखा. आगे देखें.
تو آج یونٹ شروع کرنے سے پہلے یہاں تک ہم نے پچھلی یونٹ میں یعنی پچھلی نشست میں ہم نے یہاں تک پڑھا تھا دونوں مل کر استقبال جاتے ہیں. وہاں پر بابا بھارتی بڑے ہی غرور سے اپنے گھوڑے سلطان کو کلہن کو دکھاتے ہیں. تو آج کی یونٹ شروع کرنے سے پہلے سبق میں آنے والے کیا ہے نئے الفاظ کے معنی کیا ہے, نئے الفاظ کے معنی جان لیتے ہیں تاکہ سبق کو سمجھنے میں آسانی ہو اور ہم ٹھیک طرح سے سمجھ سکیں. تو بچوں آپ اپنے پاس کیا ہے اپنی جماعت کی درسی کتاب, ایک نوٹ بک اور ایک قلم رکھ لیں تاکہ ضروری اور اہم نکات کو کیا ہے اپنی کلاس ورک بک میں اس کو درج کر سکیں. ٹھیک ہے بچوں, نکال لیجیے گا اور دیکھیے یہ صفحہ ہے. آج اس کا ہم کیا ہے مطالعہ کریں گے. آگے بڑھتے ہیں. تو سب سے پہلے سبق شروع کرنے سے پہلے اس میں آنے والے نئے الفاظ کے معنی جان لیتے ہیں. پہلا لفظ کیا ہے خبر گیری. پہلا لفظ خبر گیری یعنی خبر رکھنا یا دیکھ بھال کرنا. خبر گیری کرنا مطلب دیکھ بھال کرنا یا اس کی خبر رکھنا. ٹھیک ہے بچوں. دوسرا لفظ محتاج. دوسرا لفظ کیا ہے محتاج یعنی ضرورت مند یا حاجت مند. جس کی ضرورت کوئی ضرورت پیش آتی ہے اس کو محتاج بولتے ہیں. اکثر غریب محتاج ہوتے ہیں ہر چیز کے لیے, جیسے کہ کھانے پینے کے لیے, اچھے کپڑوں کے لیے, اچھے مکان کے لیے. وہ محتاج ہوتے ہیں, ان کے پاس اتنا وسیلہ نہیں ہوتا. تو ضرورت مند یا حاجت مند. ٹھیک ہے. تیسرا دل پسیجنا. دل پسیجنا یعنی ایک محاورہ ہے. محاورہ کیا ہے جو حقیقی معنی سے ہٹ کر مجازی معنی یعنی اس کو ہم کر سکتے ہیں, ایسے ذہن میں سوچ سکتے ہیں. حقیقت میں وہ نہیں ہوتا, وہ اسے محاورہ کہتے ہیں. اس میں آخری لفظ میں نون الف نا یعنی مصدر آتا. محاورے میں اکثر کیا ہے مصدر نون الف نا ہوتا ہے. یہاں پر ہے محاورہ دل پسیجنا. اس کا مطلب نرم دل والا, دل نرم ہونا یا ترس کھانے والا. دل پسیجنا یا دل نرم ہونا یا ترس کھانا, ہمدردی دکھانا, اس کو دل پسیجنا کہتے ہیں. چوتھا لفظ ہے اپاہج. چوتھا کیا ہے اپاہج یعنی جسمانی طور پر معذور یا کوئی خامی ہے, ہاتھ ٹوٹ گیا ہے, پیر ٹوٹ گیا. اپاہج جس کو نقص جسمانی طور پر جسمانی اعضاء کوئی نقصان ہو جاتے ہیں یا کہیں ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو اپاہج ہو جاتے ہیں. چلنے میں دقت, بات کرنے میں دقت, اگر سننے میں تکلیف ہو تو سننے کی تکلیف. اس طرح سے اسے اپاہج کہتے ہیں اردو زبان میں. ٹھیک ہے بچوں. پہلا ہے خبر گیری یعنی خبر رکھنا یا دیکھ بھال کرنا. دوسرا لفظ ہے محتاج یعنی ضرورت مند یا حاجت مند. تیسرا ہے دل پسیجنا, محاورہ ہے یہ یعنی دل نرم ہونا یا ترس کھانا. ٹھیک ہے بچوں. چوتھا ہے اپاہج یعنی جسمانی طور پر معذور یا کمزور. آگے دیکھیں. چلیے بچوں, آج کی اس یونٹ میں بابا بھارتی اور کلہن کی کیا بات چیت ہوئی, ان دونوں کے بیچ میں کون سی بات چیت ہوئی اور آگے کہانی میں کیا ہوا معلوم کریں گے. ان دونوں مل کر استقبال پہنچے, اس کے آگے کی کلاس میں کیا ہوگا, آگے کیا ہوگا اس کے متعلق معلومات حاصل کریں گے. اس یونٹ کے اہم نکات یعنی یہ سبق ایک کلاس میں ہم کیا ہم پڑھیں گے. دیکھیں اس کی ایک نظر ثانی کر لیتے ہیں. پہلا ہے اس کہانی میں آگے کیا ہوتا ہے اس کی وضاحت کریں گے, یعنی کہانی میں آگے کیا کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں اس کی ڈیٹیل جانیں گے. دوسرا سوالات, مختصر چھوٹے چھوٹے سوالات کے جوابات حل کریں گے. بعد 3 یا 4 جملوں کے سوالات کے جوابات کی وضاحت کریں گے, یعنی تفصیلی سوالات جوابات کو بھی حل کریں گے. اس کے بعد چوتھا ہے صحیح یا غلط کی نشان لگائیں گے. صحیح یا غلط پچھلے کلاس میں بھی ہم نے صحیح غلط کی صحیح غلط کی نشاندہی کی تھی. اس میں بھی اس یونٹ کے بھی صحیح غلط کے جملوں کی نشاندہی کریں گے. آگے الفاظ کو کیا ہے اپنے خود کے جملوں میں استعمال کریں گے. اتنا اس یونٹ میں ہم کریں گے انشاءاللہ. بچوں آگے بڑھتے ہیں. تو بچوں آپ اپنے پاس کیا ہے سب سے پہلے اپنی نصابی کتاب کا صفحہ نمبر 144 کھول کر دیکھیں آگے کیا ہے. ٹھیک ہے بچوں. دیکھیں بچوں, پڑھتی ہوں میں, آپ غور سے دیکھیے گا. اس نے کہا بابا صاحب اس گھوڑے کو میرے پاس ہونا چاہیے تھا. یہ کہہ کر وہ چلا گیا. بابا خوف زدہ ہو گئے. اب انہیں رات کو نیند نہیں آتی تھی.
सारी सारी रात अस्तबल की खबरगिरी में कटने लगी। हर वक्त कलहन का खतरा क्या है लगा रहता था, मगर कई महीने गुजर गए और वो ना आया। यहाँ तक कि बाबा भारती किसी हद तक क्या है बेपरवाह हो गए। शाम का वक्त था, बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर जा रहे थे। एकाएक एक तरफ से आवाज आई, ओ बाबा जरा एक मोहताज की बात सुनते जाओ। ये यहाँ पर है एक सफा, देखें इसकी वजाहत करते हैं। तो दोनों मिलकर कलहन और बाबा भारती दोनों मिलकर बाबा साहब अपने सुल्तान को दिखाते हैं अस्तबल में। उसके बाद कलहन वहां से लौट जाता। उसने क्या कहा देखिए, जब वो घोड़ा देख उसने क्या कहा कलहन ने, जो एक आम आदमी के लिबास में आया था ना घोड़ा देखने के लिए, यानी सुल्तान को देखने के लिए, उसने कहा बाबा साहब इस घोड़े को मेरे पास होना चाहिए। यानी उन्हें क्या बोला, मैं बाबा ये घोड़ा अगर हो सके तो वो मेरे पास होना है था, आपके पास नहीं। तो ये कहकर वो क्या है इतना बोलकर बाबा से रुखसती लेकर वहां से चला जाता, एक तंज के तौर पर बोलकर वहां से दूर हट जाता। बाबा खौफजदा हो गए, यानी डर गए बाबा, ये क्या ऐसा, ये शख्स ऐसा क्यों कह रहा है, ये घोड़ा मेरे घोड़े को उसके पास कैसे रहना, बोल के वो डर गए, खौफजदा हो गए। अब इन्हें रात को नींद नहीं आती थी। पहले ही उनको सुल्तान से दूरी का अगर सोचे तो भी वो डरते थे। इसके बाद उनको रात भर ये आदमी की जो बात सुनने के बाद उनको रात भर क्या है नींद नहीं आती थी। सारी रात क्या है बाबा साहब क्या है अस्तबल की खबरगिरी किया करते थे। अस्तबल के अतराफ क्या है इसकी देखभाल, सुल्तान क्या कर रहा है इसको एक बार चेक करते थे, खबर रखते थे इसकी। इसके बाद हर वक्त कलहन का खतरा लगा रहता था और उनको ये भी डर था कि कलहन जो मशहूर डाकू था उस इलाके का कहीं आकर वो सुल्तान को चुरा ना ले जाए, उसको वो भी डरता है। मगर कई महीने गुजर गए इसी तरह से, इसी डर में, इसी खौफ में क्या है कई महीने गुजर गए और वो ना आया कलहन, कोई दूसरा शख्स भी नहीं आया और डाकू भी नहीं आया। यहाँ तक कि बाबा भारती किस हद तक बेपरवाह हो गए। कई दिन गुजरने के बाद क्या है बाबा साहब भी क्या है उस बात से बेपरवाह हो गए, इन्हें थोड़ा रिलैक्स हो गया। शाम का वक्त था, बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर क्या है एक दिन शाम को बाबा भारती हर रोज शाम जिस तरह से 8-10 माइल के लिए सुल्तान की पीठ पर बैठकर सवारी चक्कर लगाते थे, इसी तरह एक दिन क्या है वो सुल्तान की पीठ पर सवार होकर कहीं जा रहे थे, सब चक्कर लगाने के लिए जा रहे थे। एकाएक अचानक क्या है एक आवाज आई, एक तरफ से क्या है आवाज सुनाई दी बाबा साहब को, क्या बोल के, ओ बाबा जरा एक मोहताज की बात सुनते जाओ। बाबा साहब ये किसी मोहताज की यानी किसी जरूरतमंद की एक जरा बात सुनते जाओ। आवाज में रेख्त थी। बाबा ने घोड़ा रोक लिया, देखा तो एक अपाहिज दरख्त के साए तले पड़ा करहा रहा था। बाबा भारती का दिल क्या है पसेज गया, बोले तुम्हें क्या तकलीफ है। अपाहिज ने हाथ बांधकर कहा, बाबा मैं दुखी हूँ, हाँ मुझ पर रहम करो। रामा वाला यहाँ से 3 माइल फासले पर है, वहाँ जाना है, घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा तुम्हारा भला करेगा। ये सफा है। अब इसकी वजाहत करेंगे। आवाज में रेख थी। जब बाबा साहब कहीं हर शाम की तरह रोजाना शाम की तरह 8-10 माइल के चक्कर के लिए सुल्तान पर सवार होकर जा रहे थे तो ये रेख्त एक आवाज सुनाई दी। तो बाबा ने क्या है घोड़े को यानी सुल्तान को उसको रोक लिया। ये कहाँ से आ रही है? एक मोहताज की आवाज आ रही थी जो कर रहा था, यानी कर रहा के बोल रहा था कोई तो मेरी मदद करो। एक अपाहिज क्या है वो दरख्त के नीचे बैठा था, उसके पैर को चोट लग गई थी, वो अपाहिज था तो वो साए तले पड़ा कर रहा था, यानी मोहताज ये मदद की गुहार लगा रहा था। तो बाबा भारती का दिल क्या है उसकी करहानी की आवाज से बाबा भारती का दिल पसेज गया, यानी उनका दिल नरम हो गया। क्या तकलीफ है इसको जानेंगे बोलकर क्या है उन्होंने, क्यों तुम्हें क्या तकलीफ है, घोड़े को रोक लिया, आकर
वो अपाहिज के पास पूछा, क्या तकलीफ है भाई, तुम क्यों करहा रहे हो? तो अपाहिज ने क्या है, हाथ बंद कर कहा, यानी हाथ जोड़कर बाबा भारती से कहा, बाबा मैं बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत दुखी हूँ, मुझे पर रहम कर, मेहरबानी कीजिए, यानी मुझ पर रहम कीजिए, मेहरबानी कीजिए। मैं क्या है, रामावाला यहाँ से 3 मील के फासले पर है। रामावाला एक गांव का नाम है। वो वहाँ से जिस जगह पर वो अपाहिज बैठा था वहाँ से 3 मील पर फासले पर, यानी दूरी पर है। मुझे क्या है, वहाँ जाना है, रामावाला जाना है। मैं मगर दर्द से क्या है करहा रहा हूँ, मुझे जाना है। घोड़े पर क्या है, मुझे चलने के लिए तकलीफ है, पैर में क्या है बहुत सख्त चोट लगी है, इसलिए मुझे क्या है घोड़े पर चढ़ा लो। फिर परमात्मा तुम्हारा क्या है, परमात्मा ने अल्लाह यहाँ पर, वो तुम्हारा भगवान क्या है भला करेगा। इस तरह से कहकर क्या है वो अपाहिज बाबा साहब से कह रहा था। आगे देखते हैं, वहाँ तुम्हारा कौन है, बाबा साहब पूछते हैं। जब घोड़ा रोककर उसको पूछते हैं क्या हुआ भाई, तो बोलता है कि वो रामावाला जाने वाला था, मगर अपाहिज होने की वजह से, दर्द होने की वजह से नहीं जा पा रहा था, तो घोड़े पर सवार करा लो, ऐसा कहता है बाबा साहब से। तो फिर बाबा साहब क्या पूछते हैं, वहाँ पर तुम्हारा कौन है, वहाँ कौन है तुम्हारा, तुम वहाँ जाना चाह रहे हैं? बाबा ने क्या है उससे सवाल पूछा। दुर्गा दत्ता हकीम का नाम आपने सुना होगा, जो मैं इनका सौतेला भाई हूँ। फिर उन्होंने बाबा इन्हें वो शख्स यानी वो क्या बोलता है, दुर्गा दत्त एक आदमी है, एक हकीम है। हकीम यानी डॉक्टर, उस जमाने में हकीम थे, जड़ी बूटियों से क्या है बीमारियों का इलाज किया करते थे, वो हकीम, उसका नाम दुर्गा दत्त है। मैं उनका क्या हूँ, सौतेला भाई हूँ, मुझे उनके पास जाना है, ऐसा कहकर क्या है वो शख्स यानी वो अपाहिज बाबा साहब से कह रहा था। आगे बढ़ते हैं बच्चों। बाबा भारती ने घोड़े से उतरकर क्या है अपाहिज को घोड़े पर सवार किया और खुद इसकी लगाम पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता चलने लगे। अचानक इन्हें झटका सा महसूस हुआ और लगाम हाथ से छूट गई। जब उन्होंने देखा कि वो अपाहिज घोड़े की पीठ पर तन कर बैठा इसे दौड़ाए ले जा रहा है, तो इनकी हैरत का ठिकाना नहीं रहा। इनके मुंह से चीख निकल गई। ये अपाहिज कल्हन डाकू था। बाबा भारती कुछ देर खामोश रहे, इसके बाद पूरी ताकत से चिल्लाकर कहा, ठहरो, जरा ठहरो। कल्हन ने ये आवाज सुनकर घोड़ा रोक लिया और इसके गर्दन पर हाथ फेरते हुए बोला, बाबा साहब ये घोड़ा अब ना दूंगा। तो चलिए बस की इसकी वजाहत करते हैं। बाबा भारती ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को क्या है पहले तो उतर गए, उससे दरियाफ्त किया तुम्हें कहाँ जाना है, वो बोले रामावाला जाना है, ये जो वहाँ से 3 मील फासले पर दूर पर है। तो मगर अपाहिज होने की बदौलत मैं वहाँ नहीं जा पा रहा। तो बाबा साहब पहले सुल्तान से नीचे उतर गए, फिर अपाहिज को क्या है घोड़े पर सवार कराया यानी बैठाया उसको घोड़े पर और खुद उसकी लगाम पकड़कर है ना, जो घोड़े पर रस्सियां जो रहते हैं ना उसको मोड़ने के लिए, तो वो लगाम पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता क्या है उस अपाहिज को सुल्तान पर बैठाकर उसकी लगाम पकड़े आहिस्ता आहिस्ता जा रहे थे। तो अचानक यानी अचानक से क्या है एक झटका सा महसूस हुआ बाबा साहब को, यानी झटका लिया वो लगाम। और हाँ, लगाम क्या है जो हाथ से वो एकदम जोर का झटका लगने से लगाम क्या है बाबा के हाथ से छूट गई। जब उन्होंने देखा कि वो अपाहिज घोड़े पर तनकर बैठा है, ऐसे झुककर बैठा हुआ शख्स एकाएक क्या है तनकर एकदम स्ट्रेट, तन यानी स्ट्रेट बैठ गया है, इसे दौड़ाए ले जा रहा है, यानी जोर से है ना सुल्तान को झटका देकर दौड़ाकर ले जा रहा है। तो उनकी हैरत का ठिकाना रहे, एकदम हैरान हो गए बाबा साहब, ये क्या भाई एक अपाहिज इतना जोर से झटका देकर मेरे घोड़े सुल्तान को ले जा रहा है, ऐसे हैरान हो गए बाबा साहब। तो उनके मुंह से क्या है चीख निकले, एकदम चिल्ला लिए कि क्या हो रहा है, एकदम चीख उठे, वो कहाँ जा रहे हैं ऐसा चीख उठे। ये अपाहिज कल्हन डाकू था। अचानक उनको महसूस हुआ कि हो ना हो ये अपाहिज क्या है
कल्हन डाकू है जो सुल्तान के ऊपर अपनी निगाहें लगाए था। बाबा भारती कुछ देर तक खामोश रहे, थोड़ी देर तक, 1-2-3 सेकंड क्या है, 2-3 सेकंड 2-3 मिनट क्या है, बाबा भारती खामोश हो गए, ऐसे खामोश ठहर गए, हैरत में थे कि ऐसा ले जा रहा है, मैं तो मदद कर रहा था इसकी। तो इसके बाद फिर पूरी ताकत लगाकर क्या है चिल्लाए, 1 मिनट रुकना, यानी जोर से चीखे, यानी 2 मिनट खामोश होके चीखे, जरा ठहरो, थोड़ा ठहरो भाई करके ऐसे चीखे। कल्हन ने ये आवाज सुनकर क्या है, वो आवाज सुने, जोर से चीखे नानो बाबा भारती, तो आवाज सुनकर रोक लिया घोड़े को, यानी सुल्तान को उसकी लगाम खींचकर उसको रोक लिया, उसकी गर्दन पर हाथ फेरा। कल्हन क्या है, सुल्तान को रुकाकर उसकी गर्दन पर ऐसे हाथ फेरते हुए बोला, बाबा मैं अब ये घोड़ा ना दूंगा, मैं बिल्कुल भी आपको ये घोड़ा नहीं दूंगा। कल्हन ने इसकी गर्दन पर हाथ फेरते हुए बाबा साहब से कहा। जब बाबा ने घोड़े को रोका तो आगे बढ़ते हैं, तो बाबा भारती करीब आकर कहा, ये घोड़ा तुम्हें मुबारक हो, तुम्हें इसकी वापसी के लिए नहीं कहता, मगर कल्हन तुमसे सिर्फ एक दरख्वास्त करता हूँ कि इसे रद्द ना करना और ना मेरे दिल को सख्त सदमा पहुँचेगा। बाबा हुक्म दीजिए, आपका गुलाम हूँ, सिर्फ एक घोड़ा ना दूंगा। अब घोड़े का नाम लो, मैं तुम्हें इसके बारे में कुछ ना कहूँगा। हाँ, मेरी ये दरख्वास्त है कि इस वाक़े का जिक्र किसी से ना करना। देखिए इसकी वजह, जब घोड़ा जा रहा था, यानी झटके से घोड़ा ले जा रहा था कल्हन, तो बाबा चीख कर बोले थोड़ा ठहरो। तो बाबा तो कल्हन क्या है, घोड़े को रोककर उसकी गर्दन पर हाथ फेरता है, फिर बाबा से करीब आकर कहा, यानी उसके पास, बाबा साहब के पास आकर कहा, ये घोड़ा तुम्हें मुबारक। जब जैसे ही घोड़ा करीब लाता है कल्हन, तो बाबा साहब कल्हन को क्या बोलते हैं, ये घोड़ा अब तुम रख लो, है ना, तुम्हें मुबारक हो, तुम इसकी वापसी के लिए नहीं कहता, तुम मुझे वापस करो, मैं इसके लिए नहीं कहता, मगर तुमसे सिर्फ एक दरख्वास्त करता हूँ, एक इल्तिजा करता हूँ, एक रिक्वेस्ट इंग्लिश में बोलते हैं दरख्वास्त, एक इल्तिजा करता हूँ कि इसे रद्द ना करना, इसे रोकना मत, मैं जो इल्तिजा करता हूँ उसको रद्द ना करना, मेरे दिल को सख्त सदमा पहुँचेगा, अगर तुम मेरी इल्तिजा को रद्द कर दोगे, इसे ठुकरा दोगे तो मुझे बहुत ज्यादा दुख होगा। तो बाबा हुक्म दीजिए। कल्हन क्या कहता है, बाबा अब जो कहेंगे मैं वो करूँगा, हुक्म दीजिए। आपका क्या हूँ, मैं एक गुलाम हूँ, आप हुक्म करिए, मैं वो काम करूँगा, मैं गुलाम हूँ, सिर्फ ये घोड़ा न दूंगा, मगर शर्त ये है कि मैं आप जो भी कहेंगे वो करूँगा, मगर ये घोड़ा ना दूंगा। अब घोड़े का नाम ना लो। बाबा साहब क्या कहते हैं इस सवाल को, अब घोड़े का नाम ना लो, मैं तुम्हें इसके बारे में कुछ ना कहूँगा, अब मुझे वो घोड़ा वापस करो करके मैं कुछ नहीं कहूँगा, मुझे घोड़े की जरूरत नहीं है, अब उसका नाम मत लो। हाँ, मगर ये है, मेरी एक दरख्वास्त है, मेरी एक इल्तिजा है, मेरी एक बात है कि तुम इस वाक़े का जिक्र, यानी जो वाक़या तुम अपाहिज बनकर मुझे ठगा है, इस वाक़े का जिक्र क्या है, किसी से ना करना, लोगों से किसी से क्या है, इस वाक़े का जिक्र किसी से भी मत करना, इतना कहते हैं बाबा साहब। आगे देखें तो बच्चों क्या है, एतबार सबक की दूसरी यूनिट यहीं पर खत्म होती है, यानी यहाँ तक दूसरी यूनिट का यहीं पर लेंगे। अब आइए सबक में क्या है मौजूद, क्या है मौशकों को सरगर्मियों के जरिए से क्या है हल करते हैं। पिछले सरगर्मियों में हमने क्या कहा था, सवालात एक जुमले के सवालात के जवाब हल किए थे और चंद है ना जुमलों के सही और गलत की निशानदेही की थी और चंद अल्फाज के माने अपने जुमलों में इस्तेमाल किए थे। आगे देखें तो यहाँ पर भी वही सही है, मुख्तसर सवालात के जवाब हैं। तो देखें यहाँ पर कौन से सवालात हैं बच्चों, मैं सवाल करूंगी आप जवाब दीजिएगा। बाबा भारती ने कल्हन से क्या दरख्वास्त की, कौन बोलेगा ये, हाँ वेरी गुड। बाबा भारती ने कल्हन से कहा इस वाक़े का जिक्र किसी से ना करना। क्या कहा बाबा भारती ने, इस वाक़े का जिक्र है ना किसी और दूसरों से मत करना। दूसरा सवाल क्या है यहाँ पर, बाबा भारती ने कल्हन से क्यों कहा कि इस वाक़े का जिक्र किसी से ना करना, कहिए बच्चों जवाब दीजिए। हाँ वेरी गुड,
اس واقعے کا ذکر کیا ہے؟ کسی سے نہ کرنا. یہ بات بابا بھارتی نے کلہن سے اس لیے کہا کیونکہ اگر لوگوں کو اس واقعے کا علم ہو گیا، یعنی اگر لوگوں کو اس واقعے کا پتہ چل گیا تو کیا ہے، وہ کسی غریب پر اعتبار نہیں کریں گے. یعنی اگر کسی کو معلوم ہو گیا کہ کسی کو ایسا معلوم ہوگا تو کون سے بھی غریب یا محتاج لوگوں کی کوئی بھی مدد نہیں کرے گا یا بھروسہ نہیں کرے گا. تو اس واقعے کا ذکر تم کسی سے مت کرنا، ایسا بابا بھارتی نے کلہن ڈاکو سے کہا. دیکھیں دوسرا سوال، اپاہج بن کر بابا بھارتی نے کس سے مدد مانگی؟ اپاہج بن کر بابا بھارتی سے کس نے مدد مانگی بچوں؟ ہاں ویری گڈ. اپاہج بن کر کلہن نے کیا ہے، بابا بھارتی سے مدد مانگی. جو درخت کے تلے سائے میں بیٹھا تھا تو اپاہج بن کر اس سے مدد مانگی. مشق میں دوسرا کیا ہے، نیچے دیے گئے الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے. یعنی ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کرو. ایک ہے پہلا والا مدت. ہاں سلطان ایک مدت سے کیا ہے، بابا بھارتی کے پاس تھا. میں نے یہاں پر جملے میں استعمال کیا ہے. دیکھیے بچوں آپ بھی بنانے کی کوشش کیجیے. ایک وقت سے، مدت ہے نا وقت، ایک مدت سے کیا ہے، سلطان بابا بھارتی کے پاس تھا. دوسرا لفظ کیا ہے، بے پرواہ. یعنی پڑھائی میں ہمیں بے پرواہی نہیں کرنی چاہیے. پڑھائی میں ہم دل لگا کر پڑھنا چاہیے، اسے لاپرواہی نہیں کرنا چاہیے. تیسرا کیا ہے، درخواست یعنی التجا، ریکویسٹ رہتے نا. چھٹی کے لیے ہم کہیں پر اگر شادی میں جانا ہے، کہیں دوسرے گاؤں جانا ہے تو ہم چھٹی کے لیے کیا ہے، ٹیچر سے درخواست نامہ لکھ کر دیتے ہیں. درخواست لکھتے ہیں 2 دن کی ہو 3 دن کی، ایسا چھٹی کے لیے ہم درخواست کیا ہے، لیٹر لکھتے ہیں. چوتھا کیا ہے، قوت، طاقت. یعنی گھوڑوں میں تیز بھاگنے کی قوت ہوتی ہے. یعنی گھوڑے ہیں نا، دنیا میں جتنے جانور ہیں اس میں سب سے زیادہ تیز بھاگنے والا گھوڑا ہے. پہلا تو چیتا ہے، دوسرا ہے گھوڑا. تو طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے تیز بھاگنے کی. اس کے بعد ہے احتیاط. 5 احتیاط ہے، ہمیں کیا ہے، ہر کام، جو بھی کام دیے بڑے لوگ ہوں، کوئی بھی کام ہو اسے احتیاط سے کرنا چاہیے. ٹھیک ہے بچوں آگے بڑھتے ہیں. ان سوالات کے جوابات 3 یا 4 جملوں میں لکھیے، یعنی تفصیلی سوالات. پہلا سوال کیا ہے، کلہن کون تھا اور بابا اس سے خوفزدہ کیوں تھے؟ اچھا کلہن کون تھا اور اس سے کیوں خوفزدہ تھے، کیوں ڈرتے تھے بابا؟ جواب کیا ہے، دیکھیں بچوں، کلہن اس علاقے کا کیا ہے، مشہور ڈاکو تھا. بہت لوگ اس سے ڈرتے تھے اور سارے لوگ اس کے نام سے تھراتے تھے، خوفزدہ تھے. وہ اتنا ڈر بیٹھا تھا اس کا. اور اس کی نگاہیں کیا ہے، سلطان کی پر تھی. یعنی اس کی شہرت شاندار گھوڑا ہے، سجیلا گھوڑا ہے بول کے اس کی نگاہیں سلطان پر تھی اور وہ اس کو حاصل کرنا چاہتا تھا. ایسا شاندار گھوڑا ایک فقیر کے بنسبت میرے پاس ہونا چاہیے. میں اتنا مشہور ڈاکو ہوں، میرے پاس ہونا چاہیے تھا. اسی وجہ سے کیا ہے، بابا بھارتی ہمیشہ ایک سادھو کی شکل میں آ کر، وہ ایک عام انسان کے لباس میں آ کر اس کو کہا تھا کہ یہ گھوڑا میرے پاس ہونا چاہیے. جب سے کیا ہے، بابا صاحب خوفزدہ تھے اور سلطان کلہن کا ڈر ان کے دل میں تھا کہیں وہ سلطان کو چرا کر نہ لے جائے. اور وہ ساری رات کیا ہے، استبل کی خبر گیری کیا کرتے تھے. ساری رات سلطان کی خبر لینے کے لیے کیا ہے، وہ استبل جایا کرتے تھے. آگے دیکھیں، بابا بھارتی کا گھوڑا دیکھ کر کلہن کے سینے پر سانپ کیوں لوٹ گیا، یعنی وہ کیوں غصہ ہو گیا؟ جواب دیکھیں، ایک مرتبہ کلہن بھیس بدل کر کیا ہے، عام انسان کی شکل میں آیا اور ملا اور اس سلطان کو دیکھنے کی التجا کرنے لگا، ریکویسٹ کرنے لگا. بابا بھارتی اور کلہن دونوں کیا ہے، استقبال کے قریب پہنچے، طرف گئے. کلہن نے ایسا بانکا یعنی سجیلا گھوڑا نہیں دیکھا تھا اور اسے لگا کہ اتنے مشہور ڈاکو ہونے پر بھی کیا ہے، اتنے مشہور ڈاکو ہونے پر بھی اس کے پاس سلطان جیسا گھوڑا نہیں ہے. اور اس فقیر کے پاس ہے، بابا بھارتی ایک سادھو تھے نا، ایسے فقیر کے پاس ایسا شاندار گھوڑا ہے دیکھ کر سوچ کر کیا ہے، کلہن کے سینے پر سانپ لوٹ گئے، یعنی غصہ ہو گیا. وہ بہت زیادہ سخت افسوس کرنے لگا، میرے پاس ایسا گھوڑا ہونا چاہیے. یہ سمجھ گئے؟ آگے بڑھتے ہیں. تو صحیح غلط کی نشاندہی کیجیے. ایک اپاہج، پہلا لفظ ہے اپاہج، درخت کے سائے تلے پڑھا رہا تھا. صحیح ہے یا غلط بچوں؟ ہاں صحیح ہے. تو یہاں پر صحیح کی نشان لگائے. دوسرا ہے، لوگوں کو اگر اس واقعے کا علم ہو گیا تو وہ ہر غریب پر اعتبار کرنے لگیں گے. ٹھیک ہے، صحیح ہے. اگر اس واقعے کا ذکر علم ہو گیا تو
کوئی بھی کسی غریب پر یقین نہیں کرے گا. تو یہ جملہ غلط ہے. غلط کی نشاندہی لگا لیجیے. تیسرا ہے بابا بھارتی کو ہر وقت کلہن کا خطرہ لگا رہتا تھا. ہاں بابا بھارتی کو خوف زدہ تھے کہ کہیں کلہن سلطان کو چرا نہ لیتے. صحیح ہے نہیں؟ غلط ہے. ویری گڈ. چوتھا ہے گھوڑے نے اپنے مالک کے خدموں کی چاپ کو نہیں پہچانا. اپنے مالک کے خدموں کی چاپ کو پہچانتا تھا. گھوڑا بھی اپنے مالک سے اتنا ہی محبت کرتا تھا. ہے نا؟ کرتا تھا نا. تو یہ بھی جملہ غلط ہے. آگے بڑھتے ہیں. دیکھیں یہاں گھر پر کام یعنی گھریلو مشق یعنی ہوم ورک. تو یہاں پر میں نے خالی جگہ دیے ہیں, آپ کو اس کو بھرتی کر کے لانا ہے. پہلا ہے بابا بھارتی اسے ڈیش کہہ کر بلاتے. کیا کہہ کر بلاتے تھے؟ سلطان. ویری گڈ. دوسرا ہے کلہن اس علاقے کا کیسا ڈاکو تھا؟ ہاں ویری گڈ, مشہور ڈاکو تھا. تیسرا بابا نے بڑے ڈیش سے گھوڑے کو دکھایا. استقبال کے قریب دونوں گئے تو بڑے کس سے دکھایا؟ غرور سے اسے گھوڑے کو دکھایا. چوتھا ہے کلہن کے ڈیش پر سانپ لوٹ گئے. کس پر لوٹ گئے؟ سینے پر. کلہن کے سینے پر. یعنی غرور سے کیا ہے, اس کو یہ تھا کہ میرے پاس میں اتنا مشہور ہونے کے باوجود اس فقیر کے پاس سلطان نہیں. تو اس کلہن کے سینے پر کیا ہے؟ سانپ لوٹ گئے. پانچواں ہے ڈیش کی شہرت کھینچ لائی. کس کی شہرت کھینچ لائی؟ کلہن کو بابا کے پاس ہاں سلطان کی شہرت ان کے قریب کیا ہے؟ کھینچ لائی. سمجھ گئے بچے؟ یہ خالی جگہ آپ درج کر لیجئے, اپنے نوٹ بک میں لکھ کر لائے گے. انشاءاللہ کل دیکھیں گے اس کو. تو یہیں پر آج کی اعتبار کی دوسری نشست یعنی دوسری کلاس یہیں پر ختم ہوتی ہے. میں خود خانم سرکاری اعلیٰ درجاتی اعلیٰ ابتدائی مدرسہ کلور تعلق خسروات ضلع رائچور سے اب تمام سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ.